बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ीक्यू स्पीक्स में खुश आमदीद। नाज़रीन, सन 1955 में पैदा होने वाले आसिफ अली जरदारी अपने वालिदैन के अकलौते बेटे हैं और उनकी 3 बहनें हैं। आसिफ जरदारी ने इब्तदाई तालीम सेंट पैट्रिक स्कूल से हासिल की, जिसके बाद वो पिटारो कैडेट कॉलेज चले गए और उनकी ऑफिशियल बायोग्राफी के मुताबिक उन्होंने लंदन से बिजनेस में ग्रेजुएशन मुकम्मल की है। आसिफ जरदारी के वालिद हाकिम अली जरदारी जमींदारी के अलावा कराची में सिनेमा घरों और तामीराती शोबे से मुंसलिक थे और किसी जमाने में वो शेख मुजीब की अवामी लीग का हिस्सा भी रहे थे। पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड के मुताबिक हाकिम जरदारी सन 1985 में जनरल ज़ियाउल हक के दौर में गैर जमाती बुनियादों पर होने वाले इंतखाबात में नवाब शाह से कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़े, लेकिन हार गए। अपने वालिद से कबल आसिफ अली जरदारी नवाब शाह की जिले कौंसिल के इंतखाबात में हिस्सा ले चुके थे, जहां उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा था। सन 1983 का ये वो दौर था जब सिंध में बहाली जमहूरियत की तहरीक जोरों पर थी और इसी साल नवाब शाह के शहर सकरन के करीब पुन्नल चांडियो नामी गांव में फौज की फायरिंग में पीपल्स पार्टी के 16 कारकुन हलाक जबकि 50 जख्मी हो गए थे। नाज़रीन, मुल्की और गैर मुल्की ज़राए इबलाग में आसिफ जरदारी को जीरक सियासतदान के तौर पर बयान किया जाता है। पाकिस्तान के अवाम सन 1987 से कबल आसिफ जरदारी के नाम से नाआशना थे और फिर जब दिसंबर 1987 में उनकी शादी साबिक वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी और साबिक वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो से हुई, तो इसी निस्बत से उनका नाम मुल्क भर में जाना पहचाना बन गया। इस शादी के अगले ही बरस यानी 1988 में होने वाले आम इंतखाबात में भुट्टो की जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अक्सरियत हासिल की और बेनज़ीर भुट्टो मुल्क की पहली खातून वजीर आजम बन गई। बेनज़ीर अपने साथ अपने शौहर को भी वजीर आजम हाउस ले आई और यही वो वक्त था जहां से आसिफ जरदारी की सियासत, उनसे मुंसलिक तनाज़ात और मुबैना बदउनवानी के मुकदमात के सिलसिले का आगाज हुआ। सदर गुलाम इसाक खान ने बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को मुंतखब होने के 2 बरसों के अंदर ही बरतरफ कर दिया और असम्बलियां तहलील कर दी। असम्बलियों की तहलील और मुल्क में नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग की हुकूमत आने के कुछ ही अरसे बाद 10 अक्टूबर 1990 को आसिफ जरदारी पहली मर्तबा गिरफ्तार हुए और जब नवाज शरीफ की हुकूमत बरतरफ हुई तो फरवरी 1993 में उन्हें रिहाई मिली। नाज़रीन, आसिफ जरदारी पर माली बदउनवानी, अगवा, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल जैसे इल्जामात आयद किए गए थे जो कभी अदालतों में साबित नहीं हो पाए। 90 की दहाई का ये वही दौर था जब मुबैना तौर पर सरकारी ठेकों में करप्शन जैसे इल्जामात के बायस उनके नाम के साथ मिस्टर 10% का लाहिका जोड़ा गया, जिसके दहाइयों तक उनका पीछा किया और ये भी वो इल्जाम था जो कभी अदालत में साबित नहीं हुआ। 1993 में होने वाले आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर कामयाबी हासिल की और बेनज़ीर भुट्टो दूसरी बार वजीर आजम बनी। तहम ये हुकूमत भी अपनी आईनी मुद्दत पूरी न कर सकी और नवंबर 1996 में इसे बरतरफ कर दिया गया। नाज़रीन, बेनज़ीर के दूसरे दौरे हुकूमत में आसिफ जरदारी पर सियासी जोड़ तोड़ और करप्शन जैसे इल्जामात आयद किए गए। बेनज़ीर की दूसरी हुकूमत की बरतरफी से कबल आसिफ जरदारी दुबई में थे और दुबई से पाकिस्तान वापसी पर अगले ही रोज उन्हें एक मर्तबा फिर गिरफ्तार कर लिया गया। तहम दूसरी मर्तबा होने वाली उनकी गिरफ्तारी तवील थी। आसिफ जरदारी की असीरी के दौरान पाकिस्तान में 2 हुकूमतें तब्दील हुईं, जिसमें पहले नवाज शरीफ और उसके बाद जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ आया। अगरचे उस वक्त की पीपल्स पार्टी की क़यादत का ख्याल था कि हुकूमत की तब्दीली से जरदारी की रिहाई मुमकिन हो पाएगी, ताहम ऐसा ना हुआ। नाज़रीन, आसिफ जरदारी पर करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और कत्ल जैसे संगीन इल्जामात थे। उन पर बेनज़ीर भुट्टो के भाई मुर्तज़ा भुट्टो के कत्ल का इल्ज़ाम भी था, ताहम बादअज़ां इसमें उन्हें बरी कर दिया गया। आसिफ अली जरदारी की रिहाई उस वक्त तक अमल में नहीं आई जब तक पीपल्स पार्टी की परवेज मुशर्रफ के साथ मफाहमत नहीं हुई, जिसके बाद जनरल मुशर्रफ की जानिब से कौमी मसालहती ऑर्डिनेंस यानी NRO जारी हुआ,
جس کے تحت ان پر دائر مقدمات معطل ہوئے اور بعد ازاں ان مقدمات میں ان کو عدالتوں سے بریت بھی مل گئی۔ طویل اسیری کی وجہ سے وہ پاکستان میں ماضی قریب میں جیل میں سب سے زیادہ وقت گزارنے والے سیاستدان بن گئے۔ اگرچہ بعد ازاں دیے گئے اپنے ایک انٹرویو میں انہوں نے تسلیم کیا کہ انہوں نے جیل میں گزرے وقت سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ ان کی غیر موجودگی میں بچوں کی پرورش کی مکمل ذمہ داری بے نظیر بھٹو کے پاس رہی۔ اسیری کے دوران برطانوی اخبار گارڈین کو دیے گئے ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ اپنے بچوں کو بڑے ہوتے ہوئے دیکھنے کی خوشی سے محروم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ باغ میں چہل قدمی کرنے، اپنے حلقے نواب شاہ کی دھول اور گرمی، اپنے قبیلے کے افراد اور اپنے سیاسی ساتھیوں سے ملاقاتوں اور اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ اور کہکہے لگانے اور پولو میچ میں حصہ لینے سے قاصر ہیں۔ رہائی کے بعد وہ پہلے دبئی اور بعد میں امریکہ چلے گئے۔ بے نظیر بھٹو جب 18 اکتوبر 2007 کو خود ساختہ جلا وطنی ختم کر کے پاکستان واپس آنے کا فیصلہ کیا تو آصف زرداری اپنے بچوں کے ساتھ دبئی میں موجود رہے۔ راولپنڈی کے لیاقت باغ میں 27 دسمبر 2007 کو ہونے والے ایک خودکش حملے میں بے نظیر بھٹو کی وفات کے بعد وہ وطن واپس آئے اور اپنی اہلیہ کی تدفین کے بعد جب مشتعل افراد کی جانب سے نا کھپے پاکستان کا نعرہ لگایا گیا تو زرداری نے اپنے پہلے عوامی خطاب میں پاکستان کھپے کا نعرہ بلند کیا، جو بعد میں ان کی پاکستان پیپلز پارٹی اور خود آصف زرداری کی سیاست کا نعرہ بن کر سامنے آیا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت اپنے پاس رکھنے کے بجائے انہوں نے اسے اپنے نوجوان زیر تعلیم بیٹے بلاول بھٹو کے سپرد کر دیا اور ان کا نام بلاول زرداری سے بدل کر بلاول بھٹو زرداری کے طور پر متعارف کروایا۔ یہ ایک بہتر حکمت عملی ثابت ہوئی اور اس طرح انہیں پارٹی میں کسی مخالفت یا مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا، جبکہ حقیقت میں پارٹی سنبھال وہ رہے تھے لیکن سربراہی بلاول کے پاس تھی۔ سن 2008 کے انتخابات میں پیپلز پارٹی نے کامیابی حاصل کی اور وزیر اعظم کے لیے یوسف رضا گیلانی کو امیدوار نامزد کیا گیا۔ حالانکہ اس سے قبل عام رائے یہ تھی کہ یہ منصب سندھ سے تعلق رکھنے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما مختوم امین فہیم کو ملے گا۔ تاہم یہ پہلی بار تھا کہ پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم سندھ سے نہیں بلکہ پنجاب سے تھا۔ پیپلز پارٹی کی حکومت کا ابتدا میں مسلم لیگ نون نے بھی ساتھ دیا، لیکن یہ اتحاد دیرپا ثابت نہیں ہوا۔ جنرل مشرف کی جانب سے معزول کیے گئے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری اور دیگر ججز کی بحالی کے معاملے پر فریقین میں اختلافات سامنے آئے۔ صدر مشرف کا مواخذہ کرنے کے معاملے پر بھی دونوں کا اتفاق تھا، تاہم اسی عرصے میں زرداری کا یہ بیان بھی سامنے آیا کہ اگر مشرف مستعفی ہو جائیں تو انہیں محفوظ راستہ فراہم کیا جا سکتا ہے۔ بالآخر مشرف مستعفی ہو گئے اور زرداری اس منصب کے لیے خود امیدوار بن گئے۔ ایم کیو ایم، اے این پی، جمعیت علماء اسلام، آفتاب شیرپاؤ اور مسلم لیگ کاف کے فارورڈ بلاک نے ان کی اس عہدے کے لیے حمایت کی، جبکہ ان کے سامنے مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ کاف نے اپنے امیدوار کھڑے کیے جو ہار گئے۔ آصف زرداری 2008 سے 2013 تک پاکستان کے صدر رہے۔ چودھری فضل الہی کے بعد وہ دوسرے سویلین صدر تھے جنہوں نے اپنی مدت پوری کی، اور اب دوسری مرتبہ آصف علی زرداری پاکستان کے صدر مملکت کے عہدے پر فائز ہو گئے ہیں۔